बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मुअज़्ज़िज़ दोस्तों, यूं तो दुनिया में बेशुमार अक़साम के पौधे पाए जाते हैं जो कि दुनिया की खूबसूरती में इजाफे का बाइस बनते हैं और बहुत फ़ायदेमंद भी हैं। जबकि इसी दुनिया में ऐसे पौधे भी मौजूद हैं जो न सिर्फ नुकसानदेह हैं बल्कि इंसानों और बाकी जानदारों के लिए अमवात का बाइस भी बनते हैं। और बाज़ पौधे तो ऐसे हैं जो जानवरों के साथ साथ इंसानों को भी खा जाते हैं, जिन्हें आदमखोर पौधे भी कहा जाता है। इसके अलावा ऐसे पौधे भी हैं जो न सिर्फ निहायत फ़ायदेमंद हैं बल्कि इस महंगाई के दौर में बिजली की बचत भी करवा सकते हैं। लेकिन कैसे? तो आज की इस वीडियो में हम आपको इन्हीं अजीबो गरीब पौधों के मुतालिक तफसील से बताएंगे। तो तफसीलात जानने से कबल आपको यह दहानी करवाते चलें कि वीडियो को लाइक करें, और अगर अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो हमारा चैनल सब्सक्राइब करके घंटी का बटन ज़रूर दबा दें ताकि आपको इस तरह की मज़ीद मालूमाती वीडियोस बर वक्त मिलती रहें। दोस्तों, सबसे पहले हम ऐसे पौधों का जिक्र करेंगे जिन्हें आप घर में गमलों के अंदर आसानी उगा सकते हैं, जो न सिर्फ ठंडक पैदा करते हैं बल्कि घर के अंदर की फिजा को साफ भी रखते हैं। गर्मियों की आमद हमेशा से बिजली के इस्तेमाल में इजाफे का बाइस होती है, और गर्मियों में बिजली का बिल हर इंसान को परेशान करता है। शदीद गर्मी में लोग सारा दिन अपने घरों और काम पर गुजारते हैं, और माहौल को ठंडा रखने के लिए जो इलेक्ट्रिकल मसनूआत वो इस्तेमाल करते हैं वो जेब में सुराख कर देती हैं। ऐसी सूरत हाल में इंसान तलाश करता है कि इन इलेक्ट्रिकल मसनूआत का कोई नेमुल बदल ऐसा भी हो जो कुदरती हो और जेब पर भारी ना हो। तो आज हम आपको बताएंगे कि कुछ ऐसे प्लांट्स भी हैं जो 1 टन के एसी के बराबर ठंडक पैदा करते हैं। तो सबसे पहले आपको इन्हीं पौधों के मुतालिक बताते हैं जो आपका बिजली का बिल बचा सकते हैं। तो पहले नंबर पर है स्नेक प्लांट। इस पौधे को आप अपने बेडरूम में रख सकते हैं। स्नेक प्लांट रात को ऑक्सीजन खारिज करता है, जिससे कमरे की फिजा साफ होती रहती है और इसकी ठंडक से कमरा गर्म नहीं होता। नंबर 2, एलोवेरा। इसके मुतअद्दिद फ़वाइद से तो आप पहले भी आगाह होंगे। तो कई खसूसियात का हामिल ये पौधा दर्जे हरारत में कमी का बायस भी बनता है और हवा को टॉक्सन और जरासीम से पाक करके फिजा में ठंडक भी पैदा करता है। इसे घर में किसी भी जगह रखा जा सकता है। नंबर 3, आरिका पाम ट्री। ये पौधा घर के अंदर रखने के लिए बेहतरीन पौधा है, जो कम रोशनी में भी हरा भरा रहता है। हवा को साफ करने के अलावा अगर इसे कमरे में रखा जाए तो ये कमरे का दर्जा हरारत 5 सेल्सियस तक कम कर सकता है। नंबर 4, बोस्टन फर्न। ये इंतहाई खूबसूरत पौधा है। ये पौधा जहाँ घर को खूबसूरत बनाता है वहाँ माहौल को साफ और ठंडा रखता है। नंबर 5, बेबी रबर प्लांट। जहाँ एसी कमरे का दर्जा हरारत कम करने के लिए बिजली का बेबहा इस्तेमाल करता है, वहाँ ये नन्हा पौधा जो दिखने में भी खूबसूरत है, बगैर जेब पर बोझ बने कुदरती तरीके से अपना काम करता रहता है और अपने इर्द गिर्द की गर्मी ठंडक में बदल देता है। नंबर 6, योका ट्री या वीपिंग फिग। यह खूबसूरत पौधा कमरे में गर्मी से पैदा होने वाली बदबू को खत्म कर देता है और हवा में खुशबू का बाइस बनता है। इसकी मौजूदगी में कमरा बाहर के दर्जे हरारत से 5 दर्जे कम गर्म होता है। मनी प्लांट या गोल्डन फोथोज। इंतहाई कम तवज्जो पर भी ये पौधा हरा भरा रहता है और बढ़ता रहता है और माहौल को कुदरती ठंडक देकर हवा को साफ करता रहता है। दोस्तों, अब हम आपको इंतहाई नुकसानदेह और जानलेवा पौधों के मुतालिक बताते हैं। बास पौधे इंसानों के लिए सिर्फ मौत हैं, और ये मौत सिर्फ उन पौधों को छूने या फिर चखने ही की सूरत में वाक़ नहीं होती, बल्कि बास सूरतों में तो सिर्फ उनके करीब जाने से ही इंसान मौत का शिकार बन जाता है। उनमें से पहला पौधा है स्कंक कैबिज। ये एक बहुत बड़ा पौधा है और इसके बाज़ हिस्से मकामी लोगों के मुताबिक खाए जाने के काबिल हैं। लेकिन यह भी मालूम होना चाहिए कि इस पौधे के गलत हिस्सों को ज़्यादा खाने से जहर फैल सकता है, क्योंकि इसमें शदीद कैल्शियम ऑक्सलेट पाया जाता है। कैल्शियम ऑक्सलेट गोश्त को गला सकता है और एज़ा के निज़ाम को बंद करने की भी अहलियत रखता है। बटर कप। बटर कप भी एक इंतहाई मोहलक पौधा है और यह खराब नकासी आब में उगी हुई घास के दरमियान में अफजाइश पाता है। इसके असरात अक्सर बच्चों की जिल्द पर देखने में आते हैं, जो कि खेल खेल में इसे छूते हैं। जिल्द पर वक्ती सुर्ख निशानात पड़ जाते हैं। अगर इंसान इसे गलती से भी खा ले तो उसकी तकलीफदेह मौत वाक़ हो सकती है। इसके पीले फूल जहरीले मादे खारिज करते हैं। जॉइंट हॉगवीड। ये पौधा हकीकी मानों में एक भयानक ख्वाब की मानिंद है।
دوسرے پودوں کو تو کھانے کی وجہ سے جسم میں زہر پھیلتا ہے، لیکن اس سے صرف اگر جلد چھو جائے تو یہ انسانوں کے لیے ہولناک نقصان کا سبب بن سکتا ہے۔ اگر یہ آنکھوں کو چھو جائے تو انسان مستقل طور پر اندھا ہو سکتا ہے۔ یہ پودا 8 فٹ تک لمبا ہو سکتا ہے۔ ڈیتھ کیمس، یہ پودا مغربی شمالی امریکہ کے جنگلات میں پایا جاتا ہے اور دنیا کے زہریلے ترین پودوں میں سے ایک ہے۔ اس کی تھوڑی سی مقدار کا استعمال بھی انسان کو انسانی اعضاء کی ناکامی اور خون کی خرابی کے ذریعے موت کے نزدیک لے جاتا ہے، جبکہ اس پودے کا مخصوص حصہ کھائے جانے کے قابل بھی ہے۔ ہمالین بلیک بیری، یہ ایک ایسا پودا ہے جس سے آپ کبھی نہیں الجھنا چاہیں گے۔ اس کے نوکیلے کانٹے انتہائی تیز ہیں اور یہ شارک کے دانتوں کی مانند بڑھتے رہتے ہیں۔ ان میں ایک خاص قسم کا زہر ہوتا ہے جس کی وجہ سے ان سے ٹکراؤ کی صورت میں آنکھوں کی سنگین چوٹوں، رگوں کی خرابی یا پھر خون کی کمی کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے۔ اب تک کئی حادثات ریکارڈ کیے جا چکے ہیں۔ اس کے قریب جانے کے لیے سخت حفاظتی انتظامات کی ضرورت پڑتی ہے۔ گیمپی گیمپی، یہ اسٹیلوی درخت دنیا کے خطرناک ترین درختوں میں سے ایک ہے۔ اس درخت کے باعث پہنچنے والی تکلیف ایسے ہوتی ہے جیسے گرم گرم تیزاب پھینک دیا گیا ہو، اور انسان اس تکلیف سے نجات حاصل کرنے کے لیے بعض اوقات خودکشی پر بھی تیار ہو جاتا ہے۔ یہ درخت ایک انتہائی زہریلے مادے پر مشتمل ہے۔ نیوزی لینڈ ٹری نٹل، یہ دنیا میں پائے جانے والے درختوں میں سے ایک درخت ہے جس کے پاس سے اگر کوئی بدقسمت انسان اگر گزر بھی جائے تو موت کا شکار بن سکتا ہے۔ یہ ایک بہت بڑا اور انتہائی زہریلا درخت ہے اور یہ درخت 15 فٹ تک بڑھنے کی صلاحیت رکھتا ہے۔ اس درخت سے خارج ہونے والے زہریلے اثرات اعصابی نظام کو متاثر کر سکتے ہیں۔ سپرگ لورل، یہ پودا چھوٹے اور چمکدار پتوں کے ساتھ اکثر ہمارے سجاوٹی باغوں یا پھر پبلک گراؤنڈ میں دکھائی دیتا ہے۔ اس پودے کے ساتھ لگی جھاڑیاں انتہائی خطرناک ہوتی ہیں۔ اگر ان جھاڑیوں کے ساتھ انسانی جلد چھو جائے تو شدید جلن کا سامنا کرنا پڑتا ہے اور اندرونی خون اور انسانی اعضاء میں خرابی پیدا ہو جاتی ہے۔ دلچسپ بات یہ ہے کہ کچھ قبیلے اس پودے کو منشیات کے طور پر بھی استعمال کرتے تھے۔ یہ پودا انتہائی طاقتور بائیوسائڈز پر مشتمل ہوتا ہے۔ دوستو، اس کے علاوہ آپ کو کچھ گوشت خور پودوں کے متعلق بھی آگاہ کرتے ہیں۔ انسان اور جانور تو گوشت خور ہوتے ہی ہیں، لیکن یہ سننے میں بڑا عجیب لگتا ہے کہ دنیا میں گوشت خور درخت بھی موجود ہیں۔ یہ کتنی ناقابل یقین بات ہے، لیکن حقیقت ایسی ہی ہے اور حقائق سے منہ نہیں موڑا جا سکتا۔ ان گوشت خور پودوں کا نام کارنیورس پلانٹ رکھا گیا ہے۔ یہ پودے اپنے شکار کو کئی دنوں تک آہستہ آہستہ کھاتے ہیں۔ ان پودوں کی خوراک میں چھوٹے جانور جیسے چوہا، خرگوش وغیرہ اور حشرات داخل ہیں۔ بڑے جانوروں کے شکاری درخت بھی افریقہ میں پائے جاتے ہیں، جو کہ بہت ہی کم تعداد میں پائے جاتے ہیں، اور اکثر انسان ان کے پاس سے گزر جاتے ہیں اور ان کو علم بھی نہیں ہوتا کہ یہ درخت گوشت خور ہیں۔ یہ گوشت خور درخت افریقہ کے جنگلات میں پائے جاتے ہیں۔ یہ درخت گوشت کیسے کھاتے ہیں، یہ اپنی جگہ ایک دلچسپ کہانی ہے۔ جب کوئی جانور کسی ایسے درخت کے نیچے جا کر سوتا یا آرام کرتا ہے تو یہ اپنی ٹہنیاں نیچے کر کے اسے آہستہ آہستہ جکڑ لیتے ہیں۔ یہ درخت ان کو اتنی خوبصورتی سے جکڑتے ہیں کہ جانوروں کو احساس تک نہیں ہوتا کہ وہ جکڑے جا چکے ہیں۔ اکثر جانوروں کو احساس اس وقت ہوتا ہے جب وہ پوری طرح جکڑے جا چکے ہوتے ہیں۔ پھر یہ درخت ان کا خون چوس کر گوشت بھی غائب کر دیتے ہیں۔ جب صرف ہڈیاں باقی رہ جاتی ہیں تو یہ انہی جکڑی ہوئی ٹہنیوں کو کھول کر ہڈیاں پھینک دیتے ہیں۔ عقل تو اس بات کو تسلیم کرنے سے انکاری ہے، لیکن یہ سب قدرت کے کرشمے ہیں جو انتہائی حیرت انگیز بھی ہیں اور حیران کن بھی۔ ان درختوں کی ٹہنیوں کی جکڑن اتنی مضبوط ہوتی ہے کہ ایک دفعہ جو جانور اس میں پھنس جائے وہ لاکھ نکلنے کی کوشش کرے، کامیاب نہیں ہو پاتا۔ اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ آخر ان ٹہنیوں میں اتنی طاقت کہاں سے آ گئی کہ یہ کسی جانور کو اپنی گرفت سے آزاد نہیں ہونے دیتی؟ حیران ہونے کی کوئی ضرورت نہیں، اس کا صرف ایک ہی جواب ہے، اور وہ یہ کہ سب اس کے کام ہے جو رب کائنات ہے۔ اس رب کائنات نے وہ کچھ تخلیق کیا ہے جسے دیکھ کر انسان حیرت کے سمندر میں ڈوب جاتا ہے۔ آئیے آپ کو قدرت کے اور کرشمے بتاتے ہیں۔ دنیا میں پودوں کی 500 کے قریب ایسی قسمیں ہیں جو گوشت کھاتی ہیں۔ یہ پودے شاید بہت کم انسانوں نے دیکھے ہوں گے، لیکن ان کا وجود ہے۔ دنیا کے کچھ خطوں میں قدرت کے یہ عجیب و غریب شاہکار اپنی موجودگی کا پتہ دیتے ہیں۔
इसी तरह एक और नाकाबिले यकीन बात, बाज दरख्तों के पत्ते ऐसे होते हैं जो अपने शिकार के गिर्द लिपट जाते हैं। जी हाँ, ये बिल्कुल सच है। ये कुदरत खुदाबंदी की वो जिंदा सदाकतें हैं जिन्हें मानने के सिवा और कोई रास्ता नहीं। दरख्तों के ये पत्ते सिर्फ कीड़े मकोड़ों का शिकार करते हैं। ब्राजील में मैनचनील नामी दरख्त जब बहार के जमाने में फलता फूलता है तो लोग साया देखकर नीचे ठहर जाते हैं। ये दरख्त अपने फूलों से एक बहुत ही जहरीला सफूफ मुसाफिरों पर गिराता है, जिससे मुसाफिर हलाक हो जाते हैं। हाँ तो दोस्तों, कैसी लगी आपको ये इंतहाई हैरानकुन मालूमात? कमेंट्स में ज़रूर बताइएगा। अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और दूसरों की मालूमात में इजाफे के लिए फेसबुक और व्हाट्सएप पर शेयर करें। जज़ाकल्लाह।